अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है ताहिरा और ये मेरा चैनल है उर्दू अखबार। उर्दू अखबार जो है, मैंने इसके 2-3 बार मैंने रिकॉर्डिंग की, कुछ हालात के ऊपर, कुछ हालात हाज़रा और दीगर मामलात पर, लेकिन मैं उसे अपलोड नहीं कर सकी। आज मैं कोशिश कर रही हूँ कि शायद इस तरह से ये काम करे और मैं कुछ अपने बारे में या इस प्रोग्राम के बारे में, इसका नाम के बारे में आपको बता सकूँ। उर्दू अखबार उर्दू के लिए है। उर्दू जो कि एक बहुत खूबसूरत ज़बान है और मेरी कोशिश होगी कि मैं इसमें मुकम्मल तौर पर उर्दू का इस्तेमाल करूँ। वो कि आजकल मुमकिन नहीं रहा कि आप बहुत ज़्यादा देर तक उर्दू, कोई ना कोई लफ्ज़ बीच में इंग्लिश का आ जाता है। लेकिन खैर है, हम सब इस चीज़ को समझ सकते हैं, लेकिन कोशिश मैं करूँगी कि उर्दू, और अगर उर्दू है तो शीन, काफ, खे, इनका इस्तेमाल बेहतर तरीके से किया जाए जैसे कि होना चाहिए। क्योंकि आजकल ये रिवायत है कि लोगों ने उर्दू को भी बहुत हल्का लेना शुरू कर दिया है और बहुत हम अंग्रेज़ी के मामले में बहुत ज़्यादा हम तरद्दुद करते हैं कि हमारी ग्रामर भी दुरुस्त हो और हमारी अदायगी भी बहुत परफेक्ट हो। देखें, परफेक्ट आ गया ना लफ्ज़ इंग्लिश का लेकिन उर्दू के मामले में हम इतना नहीं करते, लेकिन कोशिश ज़रूर करनी चाहिए। तो जनाब, इस चैनल पे मैं ज़्यादा आपसे कुछ थोड़ी सी ख़बरें हुआ करेंगी, कुछ थोड़ी सी शेर व शायरी हुआ करेगी। एक छोटा सा प्रोग्राम है, छोटा सा सेगमेंट है, काइंड ऑफ एक किस्म का, तो उसमें मैं आपसे गुफ्तगू करूँगी। आपको कुछ ख़बरें सुना देते हैं जनाब। ये 3 घंटे पहले की ख़बर है कि आज मुल्क की तारीख़ का अहम फ़ज़ाई रेस्क्यू ऑपरेशन होगा। आपको पता है कि मोहम्मद अली सतपारा, उनकी गुमशुदगी जो है वो एक चैलेंज बन गई है। वो कि उनकी ज़िंदगी के बारे में अब लोग पुरुमीद नहीं हैं, लेकिन लोगों का ख़्याल है कि चले उनकी डेड बॉडी का ही कुछ और ये भी पता चल जाए कि आया उन्होंने K2 सर कर लिया था। लोगों को ज़्यादा उम्मीद यही है कि उन्होंने ये सर कर लिया होगा उन्होंने। बाकी अब इसका कोई प्रूफ जो है वो लोगों के पास नहीं है। आपको ये भी बताएंगे, और ये रेस्क्यू ऑपरेशन ज़ाहिर है कि हमारी फ़ौज, हमारी बहुत ज़बरदस्त फ़ौज, हमारी आर्मी जो है वो हम अमूमन ऐसे मामलात में आगे रहती है। और सतपारा का एक गाना है, मोहम्मद अली सतपारा का, मुझे उनका नाम बड़ा ज़बरदस्त लगता है। सतपारा उनके गांव का नाम है और उन्होंने एक वीडियो उनकी वायरल हुई हुई है आजकल। उसमें वो डांस कर रहे हैं और ये गीत गा रहे हैं कि तुम चले आओ पहाड़ों की कसम। बहुत ये एक उनका सिंबलाइज हो गए हैं मोहम्मद अली सतपारा इस जुमले के साथ, इस गीत के साथ, और उनकी जो तस्वीरें हैं। और यकीन कीजिए बहुत दिल उदास है। अल्लाह ताला कोई मौजज़ा कर दे, अल्लाह से कुछ भी, उन अल्लाह की कुदरत में सब कुछ है, उसके कब्ज़ा कुदरत में जान भी है। वो चाहे तो 300 साल बाद असहाब कहफ़ को दोबारा ज़िंदगी उठा के, जगा के उनको दुनिया का में भेज सकता है। वो क्या नहीं कर सकता। अल्लाह ताला तो कुछ ऐसा कर दे कि सब कुछ बेहतर हो जाए और मोहम्मद अली सतपारा और उनकी टीम के दीगर अरकान अपने घरों को लौट आएँ। हमारी दुआ है ये। अच्छा जी, आपको कुछ थोड़ी सी और ख़बरें भी दे देते हैं। कुछ पाकिस्तान के हवाले से आपको ख़बरें ये देंगे कि वो सेनेट के इलेक्शन की बाज़गश सुनने में आ रही थी, ना मालूम उसका क्या हुआ, क्योंकि एक ऑर्डिनेंस जारी हुआ था जिसके बारे में जो है अपोजिशन जो है वो काफ़ी तकलीफ़ में थी। तो उसके हवाले से भी कुछ लोगों ने बातें की हैं। क्या बनेगा, क्या होगा नहीं पता, लेकिन जो भी हो, दुआ ये है कि हमारे मुल्क के लिए बहुत अच्छा हो। और जनाब, सेनेट स्कैंडल, वीडियो स्कैंडल, ये एक गर्दिश कर रही है ख़बर। और वज़ीर आज़म का वज़ीर क़ानून जो है वो KP, उनसे इस्तीफ़े लेने का फ़ैसला उन्होंने किया है। और इसके अलावा इंटरनेशनल क्रिकेट की वापसी, बेहतरीन जो है सिक्योरिटी के हवाले से भी कुछ मामलात हैं और पाकिस्तान में बहुत अरसे से क्रिकेट होना शुरू हो गई है। आपको पता है मौसम बहुत ख़राब है यहाँ, आप देख सकते हैं कि यहाँ भी बर्फ़ पड़ी हुई है। और मैं एक यूरोप के एक शहर से आपसे मुखातिब हूँ और मैं ताहिरा हूँ और ये मेरा चैनल है उर्दू अखबार। इसे लाइक कीजिए, इसे जो है सब्सक्राइब कीजिए, आपसे दरख्वास्त है अगर आप उर्दू से मोहब्बत करते हैं। और इसके अलावा जनाब, हम आपको मज़ीद थोड़ी सी ख़बरें देते हैं कि बैक वक्त 3 खलाई मिशन मरीख़ पर पहुंच रहे हैं। ये जनाब, हमारे मुल्कों में शायद इन ख़बरों को इतनी अहमियत नहीं दी जाती, क्योंकि लोग कहते हैं कि ज़मीन पर रहें, पहले ज़मीन को दुरुस्त कर लें, फिर आप मरीख़ पर जाएँ, कहीं भी जाएँ। लेकिन बहरहाल दुनिया में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कि मरीख़ पर भी जाते हैं।
اور وہاں کی خبریں بھی لانے کی کوشش کرتے ہیں، کیونکہ یہاں پہ دنیا میں انہوں نے بہت کچھ کر لیا. آپ کو پتہ ہے کہ جب سے ڈونلڈ ٹرمپ گئے ہیں، جو بائیڈن آئے ہیں، تو لوگوں کو لگ رہا ہے کہ پتہ نہیں کیا ہو جائے گا. لیکن جو بائیڈن کے لیے بھی ہم یہ کہیں گے کہ اس سے پہلے بھی انہی کی پارٹی برسر اقتدار تھی، اوباما، اور جو براک اوباما، وہ ڈیموکریٹ ہی تھے. تو انہوں نے کیا کیا تھا مسلمانوں کے حوالے سے، امریکہ کی پالیسیز، مسلم ممالک کے حوالے سے امریکہ کی پالیسیز، چاہے کوئی بھی آئے کوئی بھی جائے، وہ تسلسل وہی رہے گا، کیونکہ وہ لوگ اپنے ملکوں کے لیے کام کرتے ہیں. آپ انہیں اس لحاظ سے غلط نہیں کہہ سکتے کہ وہ جو کچھ کرتے ہیں اپنے ملکوں کے لیے کرتے ہیں، لیکن غلط ہم لوگ ہیں کہ ہم جو کچھ کرتے ہیں وہ انہی کے لیے کرتے ہیں. ہمارے سیاستدان خصوصاً سابقہ اور کچھ موجودہ بھی ہو سکتے ہیں، لیکن ہم کسی پارٹی کو بالکل بھی پروموٹ نہیں کر رہے. لیکن عمران خان سے کسی حد تک لوگوں کو امیدیں ہیں، ان کی واحد ان کی ذات سے. باقی ان کی پارٹی میں بھی بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو دیگر پارٹیوں سے آئے ہیں، لیکن عمران خان سے لوگوں کو پھر بھی امیدیں ہیں، اور ابھی بھی ان کو لگتا ہے کہ حالات انشاءاللہ بہتر ہو جائیں گے. لیکن امریکہ کی پالیسیوں کے حوالے سے میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ امریکہ میں جو کچھ بھی ہو رہا ہے یا جو کچھ بھی ہوا ہے، آپ ان سب کو دیکھیں. اگر آپ مشرق وسطیٰ کو دیکھیں، عراق کو دیکھیں، لیبیا کو دیکھیں، سیریا کو دیکھیں، یمن کو دیکھیں، ایران کے ساتھ جو معاملات چلتے رہے ہیں، پاکستان کے ساتھ جو معاملات چلتے رہے ہیں، کہ 9/11 اگر ہوا تھا تو اس میں کوئی بھی پاکستانی شامل نہیں تھا، لیکن اس کے باوجود سب سے زیادہ خمیازہ پاکستان کو بھگتنا پڑا، کیونکہ اس خطے میں امریکہ کے کچھ اہداف ہیں جن کو وہ حاصل کرنا چاہتا ہے، اور نہ صرف اس خطے میں بلکہ پورے مشرق وسطیٰ میں. اور ظاہر ہے کہ اسرائیل کا وجود بھی ہے اور بہت ساری ایسی چیزیں ہیں. تو حالات مسلمانوں کے لیے اب یہ ضرور ہے کہ جو بائیڈن صاحب ایک مسلمان ہمدرد کے طور پر سامنے آنے کی کوشش کر رہے ہیں، وہ بہت زیادہ جناب کشمیر کے معاملے پہ بھی باتیں کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، حالانکہ اس سے پہلے انہی لوگوں کی حکومتیں رہی ہیں. یہ بھی ایک بات ہے کہ ٹرمپ کے زمانے میں کوئی جنگ نہیں ہوئی، لیکن ان تمام ریپبلکنز کے جو سابقہ ادوار تھے، جس میں جارج بش ہیں اور سیکنڈ جارج بش ہے، جونیئر جارج بش ہیں، اس کے علاوہ جو ڈیموکریٹس ہیں، ان سب کے ادوار میں یہ سلسلہ چلتا رہا ہے. باقی دنیا کے ساتھ معاملات امریکہ کے اسی طرح چلتے رہے، اور باقی دنیا میں خصوصی طور پر مسلمانوں کے ساتھ جو ان کے معاملات ہیں. اب بھی اگر لوگوں کو یہ لگتا ہے کہ امریکہ میں جو ہے جو بائیڈن ایسے بیانات دے کے، لیکن ان کا خاص ہدف ہے چائنا کے خاص مسلمان علاقے، وہ وہاں پہ اپنی ہمدردی حاصل کرنا چاہتے ہیں، اپنے لیے وہاں پہ زمین ہموار کرنا چاہتے ہیں، اور کشمیر کے حوالے سے. لیکن کشمیر کا مسئلہ کوئی آج کا نہیں ہے. اگر امریکہ ایک چشم زدن میں، امریکہ تو خیر اس وقت نہیں تھا، برطانیہ، یہ ممالک اگر ذرا سی دیر میں جناب اسرائیل کو اپنے پاؤں پر کھڑا کر سکتے ہیں، اسے ایک علیحدہ ملک بنا سکتے ہیں، تو کیا یہ کشمیر کے لیے ایسا نہیں کر سکتے تھے؟ ان کے پاس طاقت تھی، ان کے پاس اختیار تھا، لیکن انہوں نے ایسا نہیں کیا، اور یہ اب بھی نہیں کریں گے. اگر جو کچھ بھی کریں گے یہ صرف اپنے اہداف کے لیے کریں گے. یہ ایک چھوٹی سی گوشہ گزار آپ سے کرنی تھی بات. تو میں طاہرہ ہوں آپ کے ساتھ. میری کوشش ہوگی کہ میں اس چینل پہ آپ سے کچھ اس طرح کے معاملات پہ بات کر سکوں. جاتے جاتے آپ کو جان ایلیا کی ایک غزل سنانا چاہتی ہوں. وہ کہتے ہیں کہ ایک ہی فن تو ہم نے سیکھا ہے، ایک ہی فن تو ہم نے سیکھا ہے، جس سے ملیے اسے خفا کیجے. ہے تقاضا میری طبیعت کا، ہر کسی کو چراغ پا کیجے. ملتے رہیے اسی تپاک کے ساتھ، ملتے رہیے اسی تپاک کے ساتھ، بے وفائی کی انتہا کیجے. مجھ سے کہتی تھی وہ شراب آنکھیں، آپ وہ زہر مت پیا کیجے. مجھ کو عادت ہے روٹھ جانے کی، آپ مجھ کو منا لیا کیجے. رنگ ہر رنگ میں ہے داد طلب، خون تھوکوں تو واہ واہ کیجے. ایک ہی فن تو ہم نے سیکھا ہے، جس سے ملیے اسے خفا کیجے. یہ میرا چینل ہے طاہرہ، اور امید کرتی ہوں کہ آپ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں گے اور میرے چینل کو بھی یاد رکھیں گے. اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو آسانیاں عطا کرے، آسانیاں تقسیم کرنے کا شرف عطا کیجیے. کرے. مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.